से कर दूं कि जितनी जिम्मेदारी सामने बैठे हुए लोगों की है दाद देने की, उतना ही आप सबका भी हक बनता है। और ये सामने जो 2-2.5 फीट नीचे बैठे हुए लोग हैं, आप ये मत समझिएगा कि ये आपसे छोटे लोग हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सब बड़े ज़हीन हैं। इस दौर में तो जमहूरियत में सब बराबर हैं। और मेरा तो अपना मानना है कि ये मुशायरा जो है वो 2 हिस्से में बटा है। जैसे तराजू के 2 पलड़े होते हैं, जो नीचे झुका है वो सामने बैठी हुई आवाम है, और जो ऊपर है वो स्टेज पे बैठे हुए लोग हैं। लेकिन ये नीचे बैठे हुए लोग कमतर बिल्कुल नहीं है, क्योंकि तराजू का वही पलड़ा झुका होता है जिसमें वजन ज्यादा होता है। तो आप ज्यादा वजनदार लोग हैं, इससे ज्यादा आपकी तारीफ मैं कर भी नहीं सकता हूँ। बस थोड़ी सी आपकी और शिरकत हो। इधर जो दोस्त है, एक नई नज्म आपको सुनाने की कोशिश करता हूँ, लेकिन पहले 4 मिसरे पढ़ता हूँ साहब। कि 3 साल में कोई सबक ना दे पाए, रिश्तों का एहसास तलक ना दे पाए, रिश्तों का एहसास तलक ना दे पाए। 3 तलाक पे अब वो भाषण देते हैं जो अपनी बीवी को हक ना दे पाए, जो अपनी बीवी को हक ना दे पाए, रिश्तों का एहसास तलक ना दे पाए। बहुत शुक्रिया, बहुत मोहब्बतें। एक नई सी नज़्म सुनाता हूँ। आज एक तस्वीर सोशल मीडिया पे बहुत वायरल है, ट्विटर से लेकर के फेसबुक तक, हर जगह, इंस्टाग्राम पर। इजराइल के प्रधानमंत्री आए हुए हैं, मोहतरम बेंजामिन नेतन्याहू साहब, और उन्हें आगरे के ताजमहल ले जाया गया है, जहां वो अपनी बीवी के साथ तस्वीर खिंचवा करके ये बता रहे हैं कि मोहब्बत के साए में बैठे हुए हैं वो। अच्छा लगता है कि दुनिया के बड़े से बड़े कातिल भी जब हिंदुस्तान आते हैं तो उन्हें मोहब्बत की पनाह में जाना पड़ता है। लेकिन मुझे हैरत है कि 4 दिन पहले तक जिस हुकूमत में बैठे हुए लोग ये कहते थे कि ताजमहल जो है वो गद्दारी की अलामत है, या ताजमहल जो है वो ऐसे लोगों की अलामत है जिन्हें हम पसंद नहीं करते, आज जब बाहर से कोई भी आ रहा है तो दिखाने के लिए फाइनली आपको ताजमहल ही ले जाना पड़ रहा है। मैं तो उम्मीद कर रहा था कि गोरखपुर की किसी गौशाला में ले जाएंगे, लेकिन ले नहीं गए, वो ले गए आगरा ही। मैं एक नज़्म सुनाता हूं आपको और आपसे दुआएं मांगता हूं। कोशिश की गई कि निशानियां जो हैं, इमारतें जो हैं, उनको आपके नाम से जोड़ दिया जाए। आपसे जो नफरतें हैं वो निशानियों से उसका बदला लिया जाए, इसलिए इमारतों के बारे में बुरा बोला जाता है। लेकिन इस बार उन्होंने शायद गलत बयाना ले लिया। ताजमहल जो मोहब्बत की अलामत है, ताजमहल जो प्यार की निशानी है, उसे गद्दारी की अलामत बताने पे उतर आए। और हालत ये हुई कि सलाम है इस देश के सेकुलर हिंदू भाइयों को कि जिन्होंने आपसे ज्यादा खड़े होकर के ये कहा कि तुम अपनी जुबान बंद रखो। ताजमहल हिंदुस्तानियत का प्रतीक है, ताजमहल किसी मुसलमान का प्रतीक नहीं है। सलाम है इस देश की गंगा जमुनी तहजीब को, जो किसी भी इस तरह के मुद्दे पे हमसे आपसे ज्यादा ऊंची आवाज में नफरत वाली ताकतों को जवाब देने के लिए खड़ी हो जाती है। मैं एक नज्म सुनाता हूँ, लेकिन उससे पहले बस इतना आंकड़ा आपको बताऊं कि जिस इमारत से उन्हें तकलीफ है कि वो इमारत गद्दारी की अलामत है, वो ये भूल जाते हैं कि उसी ताजमहल को देखने के लिए 1 साल में 19.24 करोड़ रुपए का टिकट बिकता है, और वो टिकट का पैसा इस मुल्क की तरक्की के लिए जाता है। हुमायूं के मकबरे को देखने के लिए 1 साल में लगभग 14 करोड़ रुपए का टिकट बिकता है और मुल्क की तरक्की के लिए जाता है। कुतुब मीनार को देखने के लिए लगभग 11 करोड़ रुपए का टिकट बिकता है। अपने बनने के सैकड़ों साल बाद भी ये इमारतें करोड़ों करोड़ रुपए मुल्क की तरक्की के लिए दे रही हैं, फिर भी आपको गद्दारी की अलामत लगती है। तो लगती रहे साहब, ये तकलीफ तो रहेगी। मैं नज़्म पढ़ता हूँ और आपसे दुआएं मांगता हूँ कि बीते हुए कल से नफरत है, आते हुए पल से नफरत है, उनको कबीर के दोहों से, गालिब की गजल से नफरत है।
بنگال جیسے سنتا ہے ویسے سننے کے موڈ میں آیا نہیں. آپ پہ ٹھنڈ زیادہ ہے، میں سمجھ رہا ہوں ٹھنڈ بہت لگ رہی ہے، لیکن میں نے بھی صبح سے کچھ کھایا پیا نہیں. آپ کی محبت میں بھوکے پیاسے کھڑے ہیں، تو میرا حق تو بنتا ہے کہ ٹھنڈ کو دور بھگانے کے لیے داد واد آپ دیں. میں پڑھتا ہوں اور دعائیں مانگتا ہوں. ادھر جو دوست بیٹھے ہیں ان سے بھی گزارش کرتا ہوں پیچھے تک آپ کی شرکت ہو. کہ بیتے ہوئے کل سے نفرت ہے، آتے ہوئے کل سے نفرت ہے، ان کو کبیر کے دوہوں سے، غالب کی غزل سے نفرت ہے. وہ ایک عمارت جس پر دنیا بھر کی محبت ناز کرے، وہ ایک عمارت جس پر دنیا بھر کی محبت ناز کرے. میرے دیش میں کچھ بے شرموں کو اس تاج محل سے نفرت ہے. میرے دیش میں کچھ بے شرموں کو اس تاج محل سے نفرت ہے. ممتاز سے جودھا بائی تک، اب اٹھے آپ کا ہاتھ اگلے مصرے پہ، کہ ممتاز سے جودھا بائی تک چاہت ہی چاہت پاؤ گے. بولو کیا کیا جھٹلاؤ گے، بولو کیا کیا جھٹلاؤ گے، بولو کیا کیا جھٹلاؤ گے، بولو کیا کیا جھٹلاؤ گے. جس اور نظر دوڑاؤ گے ہم کو ہی زندہ پاؤ گے. بولو کیا کیا جھٹلاؤ گے، بولو کیا کیا جھٹلاؤ گے، بولو کیا کیا جھٹلاؤ گے، بولو کیا کیا جھٹلاؤ گے. پہلا بند پڑھتا ہوں، کوشش کرتا ہوں کہ جو 800 سالوں کی تاریخ ہے وہ ایک ایک مصرے میں نکل کے آپ کے سامنے آئے، اور ایک ایک مصرے پہ جب ایک ایک نام آئے تو احتراماً آپ کی دعائیں ہندوستان کی فضاؤں میں جائیں. میں ہمت کرتا ہوں آپ میرے ساتھ کھڑے ہوں گے تو انشاءاللہ میں یہ ہمت پورے ہندوستان میں کر سکوں گا. مجھ کو ظالم کا طرفدار نہیں لکھ سکتے، کم سے کم وہ مجھے لاچار نہیں لکھ سکتے. جاؤ ہتھیلی کے لیے بول رہا ہوں جو سچ، اس کو اس دیش کے اخبار نہیں لکھ سکتے، اس کو اس دیش کے اخبار نہیں لکھ سکتے. میں ہمت کرتا ہوں صاحب کہ بولو کیا کیا جھٹلاؤ گے، کہ تلوار اٹھائی ہاتھوں میں تو ہم ٹیپو سلطان ہوئے. آپ کے اجداد، آپ کے بزرگوں کے نام آنے جا رہے ہیں، سن کے بتانا آسنسول والوں، کہ تلوار اٹھائی ہاتھوں میں تو ہم ٹیپو سلطان ہوئے. شہنائی چھولی ہونٹوں سے تو ہم بسم اللہ خان ہوئے. شہنائی چھولی ہونٹوں سے تو ہم بسم اللہ خان ہوئے. سنگیت کی باری آئی تو اللہ رکھا رحمان ہوئے. سنگیت کی باری آئی تو اللہ رکھا رحمان ہوئے. سرحد کی حفاظت کی خاطر عبدالحمید عثمان ہوئے. سرحد کی حفاظت کی خاطر عبدالحمید عثمان ہوئے. کہ جن کو جانا تھا چلے گئے، جن کو جانا تھا چلے گئے، اب ہم کو بھیج نہ پاؤ گے. بولو کیا کیا جھٹلاؤ گے، بولو کیا کیا جھٹلاؤ گے، بولو کیا کیا جھٹلاؤ گے، بولو کیا کیا جھٹلاؤ گے. اشوک ساحل نے کبھی ایک شعر کہا کہ میں تمہیں اپنے اصولوں کی قسم دیتا ہوں، مجھ کو مذہب کے ترازو میں نہ تولا جائے. میں نے انسان ہی رہنے کی قسم کھائی ہے، مجھ کو ہندو یا مسلمان نہ سمجھا جائے. ایک ایسا دور جب سچ بولنا بہت مشکل ہو گیا ہے، ایک ایسا دور جب اس دیش میں سیکولرزم بچانا ایک بہت بڑی جنگ کی طرح ہو گیا ہو. میں کوشش کرتا ہوں
کہ بنگال میں کھڑا ہو کر کے آسنسول میں کھڑا ہو